सुनना, इस पर अमल करना और दूसरों तक पहुंचाना हम सब की जिम्मेदारी। और ये जिम्मेदारी हमारे बाप ने हम पर नहीं लगाई, किसी आलिम दीन ने हम पर नहीं लगाई, किसी मुफ्ती ने हम पर नहीं लगाई। ये जिम्मेदारी उस अल्लाह ने हम पर लगाई है। वो अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है, जिसका मफ़हूम है, ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम अफजल उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हारे को भेजा गया लोगों की नफा रसानी के लिए। तुम बड़ी बातों का हुक्म करते हो, बुरी बातों से मना करते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान, हम सब ने अजीम शान कलमा पढ़ा, ला इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर हमने अल्लाह से इकरार किया, वादा किया कि अल्लाह दुनिया में जाएंगे, आपके हुक्म को मानेंगे और आपके नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगी को गुजारेंगे। मेरे नबी दुनिया में आए, दुनिया की चमक को देखकर, दुनिया की रंगीनियों को देखकर, दुनिया की गलाजत को देखकर, दुनिया के कटर को देखकर इसकी मोहब्बत को अपने सीने में ऐसे बसाया, ऐसे जताया जैसे ये हमारा ठिकाना जाने। हमारी आशिकी बताइए, जितने ये करनी है इधर कर लो, आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। हदीस पाक में क्या रहा है कि दुनिया मुसलमानों के लिए कैद खाना और काफिरों के लिए जन्नत। नाउजुबिल्लाह, काफिरों के साथ साथ हम भी इसको अपनी जन्नत में शुमार कर बैठे। मेरे भाई, ठिकाना नहीं है, ये ठिकाना है हमारा, ये ठिकाना है हमारे, ये ठिकाने हमारे को इधर रहने, हमारे को इधर रहना। बोलो ना मेरे भाई, पूरी दुनिया फानी होनी है, हर चीज हर शे मिल जानी है मेरे भाई, हमारा ये ठिकाना नहीं है। वो अल्लाह हमसे ये चाह रहा है, मेरा बंदा मेरे पास आ जाए और मुकम्मल कामयाब होकर है। मुकम्मल कामयाबी तिजारत में, वजारत में, सदारत में, किसी ओहदे में, किसी डिग्री में, मेरी सोच में, मेरी चालाकी में, मेरे माल में, मेरी दुकान में, मेरे लालच में, मेरी खुदा की कसम किसी चीज में कामयाबी नहीं। कामयाबी का जो दारोमदार रखा वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों में, मुबारक अमालों के अंदर रखा। जो शख्स इसके ऊपर की कसम, वो इंसान, वो शख्स कामयाब जो इससे हटकर जिंदगी गुजार रहे या गुजारेगा, दुनिया में भी नाकाम होगा, जलील होगा, बर्बाद होगा, आखिरत में भी नाकाम होगा। कलमा पढ़ने के बाद अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म हम सब, मेरे भाई, वो नमाज आज मुअज्जिन बुला रहे, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी के हुक्म में। लेकिन मेरे भाई, हमारे दिमाग में ये बात नहीं घुस पा रही। हम अपनी कामयाबी को दफ्तर में, बिस्तर में, मोबाइल में, नाचने गाने में, घूमने फिरने में, यही के अंदर, फहाशी के अंदर, किसी की गुलामी करने में, किसी के तलवों को चाटने में, और तुम्हें खुले लफ्जों में बोलूं तो किसी की उठाईगिरी के अंदर हम अपनी कामयाबी को तलाश कर रहे हैं। और मुअज्जिन चीख चीख कर अल्लाह का हुक्म अदा कर रहे हैं और क़यामत तक करता रहेगा, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। मेरे भाई, हम सब की 100% कामयाबी, दुनिया और आखिरत की कामयाबी मुकम्मल दीन के अंदर है। इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता कामयाबी की तरफ नहीं जाता। इस बात को बताने, इस बात को समझाने अल्लाह ताला ने एक सिलसिला जारी किया। 24,000 पैगंबरों को दुनिया में महबूब फरमाया। जितने भी नबी आए सबों ने एक ही बोलो को बोला, एक ही बात की दावत दी कि लोगों पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, कामयाब हो जाओगे। जो वक्त के नबी की बात को मानता था, अल्लाह ताला सिर्फ उसको कामयाब करता था। जो वक्त के नबी की बात को नहीं मानता था, अल्लाह ताला उसको नाकाम करता था। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, एक बात बोलो, आखिरी नबी है ना। क़यामत तक कोई नबी आएगा,
قیامت تک کوئی نبی آئے گا، قیامت تک کوئی نبی آئے گا، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ 1,24,000 پیغمبر یہ پیغام لے کر دنیا میں آئے، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اب یہ پیغام پھیلانا میرے بھائی کس کی ذمہ داری؟ کس کی ذمہ داری؟ میرے باپ کی ذمہ داری، میرے باپ کی ذمہ داری، یا تمہارے باپوں کی ذمہ داری، یا کسی علیم دین کی، یا کسی مفتی کی ذمہ داری، یا نعوذ باللہ کسی مفتی نے اس کام کا ٹھیکہ لیا؟ نہیں میرے بھائی، ہر وہ بندہ، ہر وہ شخص اس بات کا ذمہ دار، اس ذمہ داری کا ذمہ دار جس کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ اس محنت کا ذمہ دار، وہ باپ کا بیٹا، بچوں کا باپ، دکان والا، کاروبار والا، دفتر والا، ڈگری والا، عہدے والا، رینجرز والا، پولیس والا، حکمران، سیاستدان یا کسی گیری والا، سب سے پہلے اللہ کا بندہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی، اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورا کرنے والا۔ میرے بھائی مان لو، ہم سب کی کامیابی صرف اور صرف اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورا کرنے میں، اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ کامیابی کی طرف نہیں جاتا۔ میرا مال مجھے کامیاب نہیں کر سکتا، میری چالاکی، میرا لالچ، میری ہوشیاری خدا کی قسم مجھے ذرہ بھر بھی کامیاب نہیں کر سکتی۔ ہمیں جو کامیاب کرے گا وہ صرف اور صرف ایک ہی طریقہ ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا طریقہ، اس کے علاوہ کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے میرے بھائی۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو تو دل سے بھی ہوگا، کیونکہ نہ کوئی عالم ہوں، نہ کوئی مفتی ہوں، سیکھنے والا ہوں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آخری بات بول کے بات کو ختم کروں گا۔ میرے بھائی جس نشے کے اندر ہم لوگ پڑ گئے اس نشے سے باہر آ جاؤ۔ خدا کی قسم اس خوشی کے اندر اپنے آپ کو ملوث نہیں کرنا کہ ہم نشہ نہیں کر رہے، اس خوشی کے اندر اپنے آپ کو ملوث نہیں کرنا کہ ہم نشہ ہی نہیں ہے۔ خدا کی قسم، خدا کی قسم، خدا کی قسم، آج ہر انسان نشے کے اندر، ہر وہ انسان نشے کے اندر جس کے کان کے اندر حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح کی آواز آئی اور وہ اٹھ کر مسجد کو نہیں گیا، خدا کی قسم، خدا کی قسم وہ نشے کے اندر ہے۔ میرے بھائی اپنے نشوں سے باہر آ جاؤ۔ یہ دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے میرے بھائی، اس سے دل نہیں لگانا، اس آخرت والی زندگی سے دل لگانا ہے، اس مالک کے کائنات سے دل لگانا ہے۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ